हेलो। हेलो शाहिद साहब। हाँ हाँ। जी वकास साहब बात करो। कौन? वकास बात करो। हाँ बोलो। अबू मावे साहब को मैं लाइन पे ले रहा हूँ। हाँ ले लो। ठीक है, ओके लाइन में रहिए आप। The person you are speaking with has put your call on hold. Please stay on the line. आप जिस व्यक्ति से बात कर रहे हैं उसने आपकी कॉल को होल्ड पर रखा है, कृपया लाइन पर बने रहें। कर रहे हैं उसने आपकी कॉल को होल्ड पे रखा है, कृपया लाइन पर बने रहें। आपण ज्या व्यक्तीसोबत बोलत आहात त्या व्यक्तीने आपला कॉल होल्डवर ठेवला आहे, कृपया लाईनवर रहा। The person you are speaking with has put your call on hold. Please stay on the line. आप जिस व्यक्ति से बात कर रहे हैं उसने आपकी कॉल को होल्ड पे रखा है, कृपया। हेलो अबू माविया साहब। जी लाइन पर जो है शारिक साहब हैं जो मुनाजिर गैर मुक़ल्लिदियत के एक मुनाजिर हैं। ठीक है, हाँ ये नदीम साहब के जो है जोड़ीदार हैं और ये आपसे तकलीद के मौजू पर जो है मुनाजरा करना चाहते हैं। जी शारिक साहब। हेलो। अपना तारुफ करिए। हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम तबाल हुदा। अच्छा माशाअल्लाह, ये किन की सलाम? जी किन की सलाम है? सलामती हो उन पर जो हिदायत के रास्ते पर चले। भाई ये तो हर उस इंसान के लिए जो ये तो हर उस इंसान के लिए है जो ये सलामती के रास्ते पर चलता है। ये कुफार के लिए है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत मुक़द्दसा से। चलिए मैं आपको सलाम करता हूँ, आप जवाब देंगे मौलाना? जी बिल्कुल देंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जज़ाकल्लाह खैरन। अल्लाह साहब आपसे खैर का मामला कराए। असल में क्या है मौलाना की बहलवी हज़रत जो है वो जवाब देते नहीं है, इसलिए आदत सी बन पड़ी है। अगर आप जैसे मौलाना मिले माशाल्लाह तो फिर बोलने वाली बात ही नहीं रह जाती है। तो ये कौन सा तरीका? ठीक है, इख्तिलाफ अपनी जगह, लेकिन कम से कम पहले तो इस्लाम के दायरे में एक दूसरे। बिल्कुल प्यारे से आपने बिल्कुल दुरुस्त बात फरमाई और एकदम सही बात फरमाई। जी प्यारे से मैं कल जो है कुछ जो है मतलब 10 मिनट की आपकी रिकॉर्डिंग सुन रहा था, तो माशाल्लाह देखिए बात तो हम लोग बहुत पहले करते थे लेकिन बात करना तो बहुत कम कर दिया। तो सिर्फ मैं यही पूछ रहा था कि जैसे एक आदमी अगर तकलीफ करना चाहता है कि उसको लगता है कि नहीं वो तकलीफ करेगा, तो क्या करना पड़ता है उसको तकलीफ करने के लिए? अगर आपकी बात मुकम्मल हो गई तो मैं बोल। जी शेख फरमाएं। बहुत अच्छी। देखिए मेरे प्यारे भाई, एक बात मैं अर्ज कर दूं। सबसे पहले हमें ये देखना चाहिए कि तकलीफ कहाँ करनी है। सबसे पहली बात कि तकलीद जो मौजू है, तकलीद कहाँ करनी है। एक मुसलमान को तकलीद अगर करनी है तो कहाँ करनी है, किसकी करनी है और किन मसाइल में करनी है या उसको अकाइद में करनी है, पहली बात। अब क्योंकि यहाँ जो मसला चल रहा है तकलीद के उन्वान से, तो तकलीद में भी अगर इंसान इतनी सलाहियत रखता है कि वो कुरान और हदीस से इस्तेमाल कर सकता है तो उसे बिल्कुल कतई तौर पे तकलीद की जरूरत नहीं, वो खुद मसाइल ढूंढ के निकाल सकता है। ये तो इत्तेफाकी है। अब जो 99% इस्लाम दायरे इस्लाम के अंदर मुसलमान रहते हैं वो तो इस्लाम को बगैर दलील के मानते हैं। तो कुरान का भी हुक्म है कि जहाँ तुम्हें मालूम न हो तो जानने वालों से पूछ लिया करो। तो वहाँ उन्हें तकलीद की जरूरत है। तो आपके मैं आपकी इस बात को मैं समझ गया, लेकिन सिर्फ यहाँ पर उठती है कि जैसे कि आपने कहा कि अकीदे में करना है या अकीदे से हटकर करना है या उन मसाइल में करना है, तो बोलने वाली बात है जैसे एक आदमी अगर फसलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून के तहत जो है अल्लाह ताला की इस आयत के तहत जो है हमारे लिए जो आयत होती है, इस आयत के तहत वो अगर तकलीफ करेगा कि पूछ लो इल्म वालों से, तो सच्चे मतलब बोलने वाली बात उठती है कि हम गए, हम आपसे पूछे कि मौलाना हमको बताइए यहाँ पर नमाज पढ़ना है तो सजदे में क्या पढ़ना है, रुकू में क्या पढ़ना है, आपने बताया, ये तकलीफ होगी कि नहीं हो? अगर इंसान इन मसाइल को का इल्म रखता है
اور علم بھی استنباط کے عنوان سے رکھتا ہے، یعنی اسے یہ مسائل خود ڈھونڈنے آتے ہیں، مثلا کس حدیث میں ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ نماز پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، یہ قرآن میں ثابت شدہ مسئلہ ہے. اب قرآن نماز کا طریقہ جو ہے وہ احادیث مبارکہ اور سیرت مبارکہ سے ثابت ہے. تو اگر وہ اتنی طاقت رکھتا ہے، جیسے اتنی طاقت رکھنے والا پھر اب چلے گئے ادھر، طاقت رکھنا ایک عام انسان گیا. ایک منٹ بھائی، جی سر، ہولڈ ہے آپ کو. جی صحیح. ایک منٹ میں تھوڑا. ہاں جی جی، بچی آ گئی تھی روم میں، تو بالکل بالکل آپ فارغ بولے. میں عرض یہ کر رہا ہوں، اصل چیز جو ہے، اصل اگر وہ اتنی علمیت رکھتا ہے کہ وہ حدیث کو سمجھ لیتا ہے اور حدیث کی چھان پھٹک کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، تب تو اس کو اختیار ہے کہ وہ بغیر علماء کے پوچھے بھی خود کر سکتا ہے. اور اگر وہ بغیر علماء کے پوچھے نہیں کر سکتا ہے، مثلا جیسے میں نے کہا کہ احادیث کی چھان پھٹک کر سکتا ہے، تب تو اس کے لیے لازم ہے کہ وہ تقلید پہ آ جائے. ایک حدیث کی چاند پٹک کر کے تقلید، تو یہ تو کوئی کنڈیشن نہیں بنتی تھی. ایسا تو کسی مطلب کہ نہ ہی کسی احناف نے ایسی باتیں بیان کی ہے، اور نہ ہی اس سے پہلے کسی نے تقلید کے موضوع پر ایسی باتیں بیان کی. تو آپ سے کر یہ تو آپ دیکھیے، آپ سمجھانے کے لیے جو بات یوز کر رہے ہیں یہ بات صحیح دائرے پہ نہیں جا رہی ہے. آپ وہ بات بولے جو ایک دم علمی مطلب اس میں چھان پٹک کر سکتا ہے. میں علمی بات بتا دیتا ہوں آپ کو. آپ الحمدللہ قرآن پاک کے تو ماہر ہی ہوں گے. نہیں ایسے کیسی نہیں ہے، ایسی بات نہیں. ایسے کرے ہم جتنا سمجھ میں آتا ہے، جتنا پڑھتا ہوں اسے سمجھتا ہوں اسے. کم از کم آپ قرآن پاک تو پڑھ چکے ہوں گے نا، پورا الف لام سے لے کر والناس تک. سکھ پڑھتے رہتا ہوں اسے، ایسا نہیں ہے کہ میں ماہر نہیں ہوں اور میں عربی بھی صحیح سے. جی سر، میں ماہر بالکل نہیں ہوں. چلیے مجھے یہ بتائیے، جو قرآن پاک کے اوپر جو لگے ہو نا اعراب، جی سر، اعراب ہم کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، جیسے زبر زیر پیش ہے، حرکات السکنات. جی سر، ٹھیک ہے نا. جی سر. تو قرآن پاک پڑھنے کے باوجود آپ ان اعراب کے دلائل جانتے ہیں؟ دیکھ اعراب کے دیکھیے سے موجود سے پھر ہم لوگ بھٹک رہے ہیں. یہ چیز ایسی ہو جاتی ہے کہ پھر تو بھٹکا نہیں سے دیکھیے وہ چیز اگر دیکھیے آپ ایسی کوئی بات نہیں بولے جو لیگ سے ہٹ کر کے ہو جائے. پھر میں سے آپ سے کچھ اگر ایسا بول دوں کہ امام ابو حنیفہ کی اس بات کو جانتے ہیں تو آپ بولیں گے کہ ہم نہیں جانتے ہیں. تو بولیں گے تکلیف کیسے کرتے ہیں پھر میں آپ کو نماز سے ہی سمجھاتا. آپ کو یہ بات معلوم ہے کہ امام ابو حنیفہ نے سجدوں کے درمیان دعا پڑھنے کو منع فرمایا ہے؟ جی جی جی. آپ کو یہ بات معلوم ہے کہ امام ابو حنیفہ نے 2 سجدوں کے درمیان دعا پڑھنے کو منع فرمایا ہے؟ 2 سجدوں کے درمیان کرنے کے لیے منع فرمایا. جی ہم اس موضوع پہ پہنچیں گے تو نہیں سر، میں آپ سوال اگر آپ کریں گے تو آپ جانتے ہیں صرف اس بات کو. میں نے سوال نہیں کیا. میں پوچھ رہا ہوں کہ آپ صرف جانتے ہیں، ہاں یا نہ فرمائے نا سے کہ آپ جانتے ہیں اس بات کو. میں سوال کا جواب آپ کو دے رہا ہوں. بالکل سر، میں دوں گا، آپ بالکل دیں، لیکن ہاں یا نہ بتائیں کہ ہاں آپ اس مسئلے کو جانتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ نے 2 سجدے میں دعا پڑھنے کو منع فرمایا ہے. جب ہم وہاں پہ پہنچیں گے نا، دیکھیے یہاں تو میں آپ سے صرف ایک ہی بات پوچھ رہا ہوں کہ آپ زیر و زبر میں تقلید نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ زیر و زبر میں تقلید ہوگی نہیں. آپ کر رہے ہیں بھائی. دیکھ تو تقلید یہ زیر و زبر امام ابو حنیفہ سے ثابت کیجیے سے کہاں پر آپ نے امام ابو حنیفہ سے سیکھا ہے زیر و زبر؟ امام ابو حنیفہ سے مجھے یہ چیز ثابت نہیں کرنی ہے میرے کو. کیوں نہیں سے کہ آپ مقلد ہیں. آپ سب سے پہلے دیکھ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم ایسی بات کیوں کرتے ہو جس پر خود عمل نہیں کرتے. آپ کا اس میں گرامی کیا ہے جناب؟ جی میں عبد الغفور بول رہا ہوں. عبد الغفور صاحب، میں عرض کروں 2 منٹ آپ بولیں گے، 2 منٹ میں بولوں گا. چلے بالکل، ایک منٹ کا ٹائم رکھیں کیونکہ زیادہ بولنے سے نہیں. کام کی بات ہو اور چر زبانی سے آپ بھی بچے چر زبانی سمجھ. ارے دیکھو نا ابرار، 1 منٹ کم ہو جائے گا. تھوڑی دیر بات آتی ہے، بات کرتے ہم بات کرتے. جی بس جی آپ بتائیں. ٹھیک ہے، 2 منٹ سے ہم بات رکھتے ہیں، ٹھیک ہے نا. جی چلیے پہلے 2 منٹ میں آپ کو وقف کر دیتا ہوں، آپ بتا دیجیے. دیکھیے سب سے پہلی بات یہ ہوتی ہے نا بحث کے عنوان سے، ٹھیک ہے نا. دیکھیے سر، جو عنوان ہو نہ آپ اس سے ہٹے، اور خدا کے واسطے آپ ایسی بات نہ کریں جس پر آپ خود عمل نہیں کرتے، جو اللہ تعالیٰ نے صاف طور سے وارننگ دیا ہے نا. آپ بھی مانتے ہوں گے سر. اس لیے کبھی بھی آپ وہ بات نہیں بولے جس پر آپ عمل نہیں کرتے. پورے احناف، پوری صافی، پورے مالکی، پورے حملیاں عمل نہیں کرتے. اللہ کے واسطے بات وہی کرے جس پر آپ ایک دم قائم اور دائم ہے. ٹھیک ہے سر. سب سے پہلی بات اٹھتی ہے کہ میں نے آپ صرف ایک سمپل سے مطالبہ کیا کہ اگر ایک آدمی کو تکلیف کرنی ہے وہ تکلیف کرے گا کیسے.
क्योंकि अभी तक आपने कोई जवाब नहीं, क्योंकि सिर्फ मैं बोलता हूँ कि मैं इताअत और इत्तिबा करता हूँ। अगर आप मुझसे पूछे कि आप क्या करते हैं तो मैं कहता हूँ कि मैं अल्लाह और उसके रसूल की इताअत और इत्तिबा कहता हूँ। अल्लाह ताला ने कहा कि जब भी तुम्हारे पास कोई फासिक खबर लेकर के आओ तुम उसकी जांच कर लिया करो। मैं इल्म वालों से पूछता हूँ, जांच करता हूँ और उसको इत्तिबा और इताअत कहता हूँ, चाहे वो मसला मंसूस हो चाहे गैर मंसूस हो। अब तक मैं आपसे यही सिंपल सा बात पूछना चाहता हूँ कि तकलीद कैसे करते हैं, बस इतना सिंपल सा बात आप अगर बताएंगे तो तब फिर लोगों को समझ में आएगी ना कि हाँ तकलीद ऐसे की जाती है। जी जज़ाकल्लाह, शुरू करें। चलिए जज़ाकल्लाह। सबसे पहले मैं अर्ज करूं कि जो उलमाए अहले हदीस है ना, उन्होंने इस मौजू की काफी किताबें लिखी है। अगर आप उनका खाली मुताला सदके दिल से कर ले तो मुझे नहीं लगता है कि आपके दिल में कोई ऐसा इश्काल हो सकता है। सिर्फ अहनाफ का नहीं बल्कि तमाम अहल सुन्नत और जमात, शाफी हो, मालिकी हो, हनाबिला हो। ठीक, आप मौजू से फिर इनराफ कर रहे हैं। आप सिर्फ से आप मुझको जवाब दिए से क्या मेरे है, मैं दो देखिए वो करने दो। एक लंबी तावीलात हो जाती है और बात इधर उधर घूम रही है। तावीलात ही होने दो ना, बात तो नहीं, सिर्फ तावीलात को रोकने के लिए तो मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि आप तावील ना कर पाए। अगर आपको लग रहा है कि ये तावीलात है तो बात तो हो जाने दो ना। तो सिर्फ ये लंबा ऑडियो बनने से लोग सुनेंगे ना, काम का बात हो ना। अरे कम बोलना चाहिए, काम की बात बोलनी चाहिए। नहीं सिर्फ आप बोल रहे ये पढ़ो वो पढ़ो, सिर्फ ये पढ़ो वो पढ़ो करके सर अगर आदमी तकलीफ करने लगे तो सर तकलीफ तो सर जाहिलों के लिए हो जाएगी मौलाना। फिर तो आप शुरू करें, बताएं तकलीफ करते कैसे। अरे भैया थोड़ा अगर आप सब्र तामुल से काम लेके तो इंशाल्लाह मैं बिल्कुल सब्र से आपकी वो बात सुनूंगा जो बात बिल्कुल और बिल्कुल मुद्दे की हो। मैंने 2 मिनट आपने जितना बोलना था 2 मिनट में आप बोल चुके, मैं बिल्कुल खामोश था। अब मेरे 2 मिनट है, मुझे बोलने दे। अच्छा सिख बोल के आप बोलने से बोले चले बोले प्यारे सिख बोले क्या करूं, कहाँ से मैं आपको समझाना शुरू कर दूं, ये मसला बड़ा पीछे था मेरे लिए बन गया। चलिए तकलीफ की वजाहत के कर देता हूँ। मैं आपको अर्ज करूं ये कि जो तकलीफ की वजाहत हमारे नजदीक है ना कि बगैर दलील के जाने अमाल पर अमल कर लेना, इसका नाम तकलीफ हमारे यहाँ। अगर आपके यहाँ भी यही चीज है तो इसका मुझे बड़ा वाला आप जवाब दे देंगे। मैं ये कह रहा हूँ कि हमारे यहाँ तकलीफ की वजाहत के अल्फाज यूं बनते हैं कि बगैर दलील के जाने अमाल पर अमल कर लेने का नाम तकलीफ है। नमाजी कोई भी हो या कोई हज करने वाला हो, कोई कुरान पढ़ने वाला हो, इन सब को लेकर अगर हम जमा कर ले तो 99% मुसलमान अमाल के दलाइल नहीं रखते हैं और बगैर दलील रखे के अमाल करके दायरे इस्लाम में खड़े हैं। इसी चीज का नाम मेरे नजदीक, मेरे इल्म फहम में तकलीद है। जज़ाकल्लाह खैरन। सबसे पहली बात उठती है कि आपने जो बात बोली कि बगैर दलाइल के अमल कर लेना, तो मैं आपसे देखिए सबसे पहले आपने शुरू ऑडियो में कहा कि अकायद में होती है कि मसाइल में होती है, फिर आपने बोला कि बगैर दलाइल के। तो बगैर दलाइल के सर अकायद को अगर कोई आदमी ले ले, मौलाना से किसी मसले से अकायद के बारे पूछ ले, किसी मसले पर बगैर दलील के अकायद पर अमल कर ले, तो ये तकलीफ कैसे होगी कि आपने शुरू में ही बात बोली कि अकायद और मसाइल, और पूरी हनफिया मालिकिया शाफिया इस बात पर मुत्तफिक है कि अकायद में तकलीद नहीं होती है, चाहे बरेलवी जमात के लोग हों चाहे देवबंदी जमात के लोग हों। ये तो मुत्तफिक अलग मसला है इन लोगों में कि अकायद पर नो तकलीद, मनसूस पर नो तकलीद। फिर मौलाना बगैर दलील के अमल कर लेना, ये तो बात को मतलब आदमी गया पूछा मौलाना हमको जो है हज कैसे करना है, मौलाना ने हदीस बताई अल्लाह के रसूल ने फला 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 फला। तो अब ये बताइए कि फिर यहाँ पर वो बेचारा तकलीफ कहाँ कर रहा है, या उसका नाम क्या देंगे, फिर उसको क्या कहेंगे कि तुम क्या कर रहे हो। जज़ाकल्लाह खैर मौलाना साहब। जी मैं मौलाना नहीं हूँ, मैं एक बहुत अदना तालिब इल्म हूँ, जो मैं मौलाना नहीं हूँ। मुनाजिर साहब नहीं अल्लाह के वास्ते मुनाजिर भी ना कहे मेरे को, मैं आपके मुकाबले में नहीं हूँ, अल्लाह के वास्ते मुनाजिर भी ना कहे आप मुझे सीधा मुकाबले में तो हो यार। नहीं सके मुहतरम, आप इल्म अल्लाह ने आपको इल्म दिया है। वैसे एक क्या कहते हैं इसको, हमारे फिरके मुखालिफ साहब फरीके जी बोले फरीके मुखालिफ जी बोले अर्ज करूं अगर आप अपनी जमात में सदके दिल से कह रहा हूँ, सदके दिल से वैसे एक मुसलमान अर्ज करूं, अगर आप अपनी जमात में 99% लोगों को छोड़कर कम से कम 80% लोगों से पूछ ले कि भाई ये जो कुरान पाक है, आपके पास क्या ऐसी कोई दलाइल है कि ये कुरान पाक ही है,
ایک بار آپ صدقے دل سے ان سے پوچھے. آپ نے کہا کہ عقائد میں بھی مانتا ہوں کہ منصوصہ کے اندر کیا ہے اور غیر منصوصہ کے اندر مجھے معلوم ہے ان چیزوں کا, لیکن جو آج کل عوام ہے نا اتنی دین سے دوری ہے. مسائل تو رفع دین اور باقی جتنے بھی مسائل ہے اختلاف بھی جو بھی ہیں ان پہ بڑے بحث کریں گے, لیکن اگر آپ اصولی اعتبار سے ان سے پوچھ لیں گے کہ بھائی اگر یوں ایسا عمل کرنا ہے, حج پہ یوں عمل کرنا ہے عقائد کے اعتبار سے, تو اس کی دلیل کیا ہونی چاہیے. تو مجھے پورا یہ میں آپ کی بات کا جواب دے رہا ہوں کہ مجھے پورا یقین ہے کہ ان کو یہ چیز دیکھیے سیکھے محترم آپ نے سیکھے محترم آپ پھر جو ہے مطلب کہ دیکھیے آپ نے بولا کہ آج کے لوگ, ارے آپ تکلیف جو ہے اللہ کے رسول کے 100 سال کے بعد یا صحابہ کے زمانے سے شروع کر دیے, اور آپ بول رہے ہیں کہ آج کے لوگ یہ سیکھے محترم میرے کو سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ حنفیہ صحابہ کے دور میں بھی تکلیف ہوتی تھی, صحابہ کے دور میں بھی تکلیف ہوتی تھی. بالکل. تو آج کے دور میں کو پھر اب کیوں لے رہے ہیں, یعنی صحابہ کے دور میں بھی لوگوں کو حج کا طریقہ معلوم نہیں تھا, لوگ جو ہے ایک دوسرے سے پوچھتے تھے اور پوچھ کر کے عمل کرتے تھے. بالکل مانیں گے نا آپ, یعنی صحابہ کو بھی آدھے 99% صحابہ کو حج کے مسائل نہیں معلوم تھے. ماذ اللہ تک مطلب 99% صحابہ کو حج کے مسائل نہیں معلوم تھے. میں نے 99% کی بات نہیں کی. دیکھ آپ ہم کو چلیے تو کتنے صحابہ کو حج کے ارکان نہیں معلوم ہوں گے, انداز بتا دیجیے. ایک منٹ رک لیجیے. میں نے یوں عرض کیا, میں اپنے الفاظ پھر دوہراؤں گا تاکہ آپ کے ذہن نشین ہو جائے. میں نے کہا صحابہ کے دور میں بھی تکلیف تھی. جی تو تکلیف کن مسئلے میں کرتے ہوں گے؟ حج کے ارکان میں, قرآن کیسے پہنچی ہوں, مطلب قرآن کیا ہے, زیر و زبر میں تکلیف کرتے ہوں گے نا. سن لیجیے زیر و زبر تو اس زمانے میں قرآن پہ نہیں تھا. کوئی بات نہیں, تو پھر آپ جو بھی مسئلہ مطلب کہ قرآن کو کیسے پہچانتے ہیں اس میں تکلیف کرتے ہوں گے. سن لیجیے میں جواب دیتا ہوں. جی. ترمذی شریف کے اندر ایک حدیث مبارکہ ہے کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام کے وقت مدینہ پاک میں جا رہے تھے, تو ایک صاحب آیا اور ان سے مسئلہ دریافت کیا, تو آپ نے اس مسئلے کا جواب دے دیا, اور پھر آپ نے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالی میں اس مسئلے کے لیے طالب ہو گئے. تو ٹھیک ہے, ان کو جواب ملا, تو 3 دن تک مسلسل حضرت ابو ہریرہ ان کو ڈھونڈتے رہے. جو جواب ان کو ملا تھا اس کے اعتبار سے جواب صحیح کرنے کے لیے. تو کیا کرنے کے لیے کہ اس زمانے, سن لیجیے نا میری بات, جی بولیں. جو انہوں نے فتوا دیا, جو انہوں نے اس کو مسئلے کا جواب بتا دیا جس پہ وہ دوسرا بندہ عمل کر گیا, تو اس مسئلے کے اندر جو وضاحت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے آئی, تو اس کو ڈھونڈنے کے لیے حضرت ابو ہریرہ 3 دن تک اس کو مدینے میں ڈھونڈتا رہا. تو پتہ چلا اس حدیث کی رو سے کہ اس زمانے میں بھی بہت سارے صحابہ ایسے تھے جن سے مسئلہ دریافت کیا جاتا تھا, اور بہت سارے ایسے صحابہ بھی تھے جو دریافت کرنے والے تھے اور ان کے پاس دیکھیں محترم پھر آپ چلے گئے کہ جیسے کہ آپ نے بولا کہ وہ عبداللہ ابن مسعود نے, دیکھیے میں نے یہ حدیث پڑھا بھی نہیں اور دیکھا بھی نہیں, خیر کوئی بات نہیں. آپ نے کہا کہ عبداللہ ابن مسعود نے ان کو مسئلہ بتا دیا, اللہ کے رسول نے ان کے مسئلے کے خلاف میں بتایا, تو 3 دن تک ابو ہریرہ کھوجتے رہے. سب سے پہلی بات تو یہ اٹھتی ہے کہ عبداللہ ابن مسعود نے کیا بتایا, اور اللہ کے رسول چونکہ موجود تھے, اللہ کے رسول کی موجودگی میں کوئی اجتہاد آدمی کر ہی نہیں سکتا تھا. اب اگر مسئلہ عبداللہ ابن مسعود نے غلط بتایا صحیح بتایا, اس پر کوئی بہت بڑی بحث نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ اللہ کے رسول اللہ موجود تھے. اور تکلیف جو ہے دیکھیں محترم صرف اور صرف مسئلہ اجتہادیہ میں کی جاتی ہے, قیاس میں کی جاتی ہے. اور تکلیف جو ہے آپ بول سکتے ہیں کہ مسئلہ متعارضہ ہو, یا 2 ورڈ آپس میں ٹکرا رہے ہوں, یا جو ہے کسی کے صراحت اور وجاہت نہیں مل رہی ہو. اسی 3 مسئلے کے علاوہ اعنات دنیا کے کسی مسئلے میں تکلیف نہیں کرتا. اعنات کیا, صافی مالکی حنبلی, کسی کے بارے بھی آپ بول سکتے ہیں جو تکلیف کا دم بھرتے ہیں. سب سے پہلے تو ایک بات کہ رسول اللہ کی موجودگی میں کوئی اجتہاد اگر آدمی کرے تو رسول اللہ وہاں پر کس کی بات پر مہر لگا رہے ہیں, وہ اطاعت اور اتباع بن جاتی ہے, وہ اللہ کی بات بن جاتی ہے. میرے نبی اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کہتا. وہ تو ایک سیکنڈ وہ تو وہی ہوتی. تو رسول اللہ کی موجودگی کی تو بات ہی نہ کریں آپ, بات شروع کریں وہاں پر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں رہے, کیونکہ قیاس تو وہیں سے جو شروع ہوتا ہے. اور جب اللہ کے رسول موجود تھے تو اللہ کے رسول کے سامنے صحابہ نے قیاس کیا, اللہ کے رسول نے تصدیق کر دی, وہ جو ہے وہی ہو گئی. جزاک اللہ خیرا, شروع کریں. آپ کی بات مکمل ہو گئی. جی آپ بہت ساری زیادہ باتیں کر رہے ہیں. نہیں سکے محترم, میں تو پورا کلیئر بات کر رہا ہوں, ایک دم سمپل سی بات کر رہا ہوں. سن لیجیے نا جی بھائی, یا تو مجھے میں آپ کے ٹائم میں خاموش رہتا ہوں, بولے نا بولے کریں, بہت زیادہ بے عزتی کر. اصول یہ ہے کہ میں آپ کی بات مکمل سن رہا ہوں اور خاموش ہو کے سن رہا ہوں, اور اگر میں نے روکنا چاہا تو آپ نے کہا 1 منٹ تب بھی خاموش رہا, تو پتا چلا کہ آپ کو تھوڑا اصول کا نا
لحاظ رکھنا چاہیے. سب سے پہلی بات آپ نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مبارکہ میں تو کیا کہتے ہیں اس کو صحابہ ایک دوسرے کے اوپر کر دے, مطلب یہ اس اعتبار سے کہ ایک سیکنڈ کیا دلیل گئی, 1 منٹ کھول دیجیے گا, 1 منٹ, بچے ابھی ہیں یہاں پہ. हेलो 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 हेलो. हाँ हाँ हेलो. ہاں 1 منٹ. ہاں سن رہا ہوں. जी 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 से ہلو. जी हेलो ہاں हेलो. ہاں جی जी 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 प्यार बोले फरमाए. ہلو, آپ مجھ سے جو مخاطب تھے نا, جی سے ان کا عبدل غفور. ہاں غفور صاحب, تھوڑا بچی کو لگ گیا تھا اس کے فون کا, کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں. گھر میں کوئی مسائل ایسے ہو جائے. تو سب سے پہلے میں یہ بات عرض کروں, بخاری شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے کہ صحابہ کی رائے کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہر لگا دی کہ آپ نے صحیح کیا, جس کا آپ ابھی انکار کر رہے تھے. بخاری شریف کے اندر مکمل حدیث موجود ہے کہ غزوہ کیا نام ہے اس کا, بنو قریظ کی طرف جب صحابہ گئے تو عصر کے معاملے میں صحابہ میں اختلاف ہوا کہ اب عصر پڑھے یہاں, ایک نے پہلے پڑھا, ایک نے بعد میں پڑھا. جی جی 1 منٹ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں طرف کے صحابہ کے بارے میں کہا کہ ٹھیک کیا, ٹھیک ہے. یہ اجتہاد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے مبارکہ میں دیکھ اجتہاد تو ہوتی رہی. میں آپ سیکھے محترم میں بات اجتہاد کی نہیں کر رہا ہوں, اور نہ ہی آپ اجتہاد کے اللہ باللہ قائل ہیں. آپ نے ابھی کہا نبی کے سامنے اجتہاد نہیں ہو سکتا. نبی کے سامنے اجتہاد ہوا, نبی نے مہر لگائی تو وہ وہی ہو گئی, وہ قانون بن گیا, وہ مسئلہ جو ہے منسوخ ہو گیا. اجتہاد پر تو بات ہی نہیں ہو رہی نا, آپ بار بار اجتہاد پر جا رہے ہیں. دیکھ آپ اجتہاد کرنے کے قابل ہیں. یا تو بات کرنے دو, جب آپ نے تصدیق کر دی کہ آپ نے یہ حدیث مبارکہ پڑھی ہے تو کم از کم پہلے مجھے میری بات تو مکمل ہونے دو. دیکھیں محترم, آپ اجتہاد کی طرف کیوں جا رہے ہیں؟ بات ہو رہی ہے تقلید کی. اجتہاد الگ ہے, تقلید الگ ہے. آپ تقلید کرتے ہیں, آپ اجتہاد کے قائل. آپ خاموش رہیے, آپ خاموش رہیں گے, مجھے بولنے دیں گے تو جی بولے. دیکھیے محترم 10 منٹ اور بات ہو پائے گی کیونکہ نماز کا وقت ہو رہا ہے. تو آپ تقلید کرتے کیسے یہ نہیں بتا پا رہے تھے کہ محترم. نماز کے بعد آپ شوق سے آ جائیے, نماز کے بعد نہیں دیکھیے محترم, اتنا دیر کی گفتگو میں اللہ کی قسم آپ نے صرف تقلید کرتے کیسے نہیں بتا پا رہے ہیں. تو یہ اتنی بھاری چیز ہے سیکھے محترم امت کے لیے کہ آپ جیسا عالم بھی نہیں بتا پا رہا ہے. پرسوں بھی آپ کا ایک ساتھی, آپ کا ایک مناظر صاحب ساتھی بہت گپے مار رہا تھا کہ بھائی دلیل دو. جب وہ پھنس گیا نا تو فون اٹھا. دیکھیں محترم, آپ مجھ کو فساد, آپ بات کر رہے ہیں کہ صحابہ نے اجتہاد کیا. لوگ سنیں گے, لوگ سنیں گے. اس سے پہلے سنا دو نا, پوری دنیا کو سنا دو. آپ بول رہے ہیں کہ صحابہ نے اجتہاد, ارے آپ کو اجتہاد کے مطلب کیا ہے؟ کرتا ہوں نہیں آپ صحابہ کے اجتہاد کو مانتے ہیں. دیکھیے محترم, آپ نے کہا اجتہاد نہیں ہو سکتا ہے. دیکھیے محترم, میں نے کہا کہ اجتہاد پر غلط بات, آپ نے پھر غلط بات بولی. اجتہاد ہوا. جی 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 تو پتا چلا اللہ اکبر. دیکھیے محترم, اگر آپ جیسا عالم اگر کرتے تھے, آپ فرق اتنا تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اس کی منظوری. وقاص بھائی سنیں بات کو, سمجھیں. دیکھیں عمل بھی کیا کہ مولانا ابھی جواب اگر آپ سے نہیں بن پڑ رہا دیکھیے محترم, تو آپ کسی بڑے سے رجوع کر لیں اپنی. میں نے کیا کہا کہ میں نے کہا اجتہاد اگر صحابہ کرے اور نبی کا مہر لگ جائے تو وہ مسئلہ اجتہادی مسئلہ رہے گا کیا آپ کے لیے؟ نہیں وہ مسئلہ. اچھا ایک بات بتائیے, صحابہ کے اجتہاد پر سنیں صحابہ کے اجتہاد پر عمل کر کے آپ صحابی کے مقلد ہوں گے کیا؟ اگر ہم
उस जमाने में होते तो सहाबा के अस्तगफिरुल्लाह, आप तो इमाम अबू हनीफा के जमाने में भी नहीं है। देखिए सके मोहतरम, कितनी बड़ी बात आपने अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। देखिए मोहतरम, आप तो इमाम अबू हनीफा के जमाने में भी नहीं है। अल्लाह अकबर। आप सहाबी को छोड़ रहे, सहाबी के जमाने में होते तो और बुखारी से इस्तिहाद ला रहे हैं, अभी आप इस्तिहाद को जो है सहाबी के इस्तिहाद को मान नहीं रहे हैं। सुन लीजिए मेरे भाई सुन लीजिए, जवाब सुन लीजिए, खाली शोर में कीजिए, इससे कोई मसला हल नहीं होगा भाई। मसला तो सामने रखकर आवाम को मौलाना ये ऑडियो तो मैं बना रहा हूँ कि मैं आपकी बात को हुकूमत तक पहुँचाऊँ। मेरी जाओ, मुझे बात करने दीजिए, आप बात नहीं करने दे रहे, ये दोगलापन है, दगल है। अरे नहीं, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बात अच्छा बोले बाबा, बोले आप एकदम आराम से ये ना, मुझे बात करने दीजिए। आपने कहा कि आपने बोला कि अगर मैं साहबा के जमाने में होता, सुन लीजिए इसका नहीं, आप साहबा के जमाने में होते नहीं, मैंने ऐसा कोई बात नहीं बोला, मैंने ऐसा नहीं बोला। मैंने बोला आप सहाबी के इस्तिहाद को मान करके सहाबी के मुकल्लिद होंगे क्या? भाई अल्लाह का वास्ता, आपको अपने वक्त में बोलो, मुझे बात मुकम्मल करने दो। अल्लाह बोलने दीजिए। प्रकाश भाई, जो सवाल कर रहा हूँ पहले मौलाना, उस पर तो बताइए, सवाल गलत समझ रहे हैं। सवाल ही कर रहे, उनको बोल लेने दीजिए, फिर आप बताइए। अच्छा ठीक है। हाँ, मेरा वक्त शेरों खामोश रहिएगा। उन्होंने कहा कि आपने बोला कि साहब हेलो लगाने लगे, सदा बुलंद करने लगे। मैं इनसे पूछ रहा हूँ कि बुखारी भी तो, बुखारी शरीफ की किताब, मुस्लिम हो, तिरमिजी हो, इब्न अब्बान हो, तिरमिजी हो, दुनिया की कोई भी हदीस की किताब हो जो साहबा के जमाने में नहीं थी, और जो तरतीब आज ये मान रहे हैं, क्या साहबा ने उसके ऊपर फतवा दिया? हम भी ये कहते हैं कि अगर साहबा के दौर में उस जमाने की कोई किताब होती और साहबा के जमाने में होते तो वही तरतीब चलती। ये बगैर दलील के इमाम बुखारी की हदीसों को मानते, ये बगैर दलील के मुस्लिम शरीफ की हदीसों को मानते कि ये सही है, हसन है, लगर है, ज़ईफ है, गरीब है, मुहद्दिसीन के उसूलों को मान रहे हैं, जबकि सहाबा के यहाँ तो ऐसा मियार हदीस का था ही नहीं। चलिए माशाल्लाह। देखिए मतलब सबसे पहली बात उठती है कि आप फिर मौजूद से भागे। देखिए देखिए मतलब आपने बोला कि हसन को मानते हैं, गरीब को मानते हैं। देखिए मोहतरम, हसन को मानते हैं, गरीब को मानते हैं, मुतवातिर को मानते हैं, सही को मानते हैं, ज़ैद को मानते। तो मौलाना ये सारी तो तहकीक है, और तहकीक में तो तकलीद होती ही नहीं है। आप तो पहले बोले, हाँ तो आप तो बोले बगैर दलील, आप तो बोले बगैर दलील, ये तो दलील है ऑलरेडी तहकीक की। मौलाना फिर आप जो है दलील है आपके पास, ये मौलाना, ये अल्लाह ताला कहता है कि तुम बेहतरीन उम्मत, तुम आदिल उम्मत हो, तुम एक दूसरे पर गवाह हो जाओ। मौलाना ये हदीस में तो गवाही, अल्लाह ताला बोल रहा है गवाही दो, अल्लाह ताला बोल रहा है गवाही दो, अल्लाह कहाँ बोल रहा है? देखिए मतलब इतनी देर हो गई, आपने सिर्फ और सिर्फ यकीन जानिए, इतनी देर में आपने कुछ भी नहीं बताया। आप सहाबी के इस्तिहाद से अपने आप को साबित करने के लिए इस्तिहाद का मसला आपने ले आया। रहमतुल्लाह अलैह, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने कितनी हदीसों को मौला वो अलग मसला है, वो अलग मसला है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह कितनी हदीसों को, ये मतलब फिर आप बोलेंगे, फिर मैं इमाम अबू हनीफा के बारे में चले जाऊंगा। आप उस पे एतमाद, आपको मालूम है कि इमाम अबू हनीफा पर आप एतमाद कर रहे हैं। इमाम अबू हनीफा ने अकीका करने से मना किया है। इमाम बुखारी यानी इमाम अबू हनीफा ने अकीका करने से तिरमिजी रहमतुल्लाह अलैह पर बढ़ कर रहे हैं, तो इमाम बुखारी पे भी कर रहे हैं। वो भी हमारा इमाम, वो सारे के कहाँ आपकी इमाम नहीं है, वो आपकी इमाम अबू हनीफा मुल्ला है। अच्छा माशाअल्लाह, तो आप इमाम बुखारी मुकल्लिद थे? बिल्कुल थे, मुकल्लिद थे। तो आप मुकल्लिद के मुकल्लिद हैं, माशाअल्लाह। चलिए ये बात भी साबित हुई। हम तो उनकी उस बात को मानते हैं। उन्होंने कहा कि नहीं तो तकलीफ करते हैं क्या मौलाना? फिर आप, और ये सही है, हमने मान लिया। आप तकलीफ करते हैं क्या? इमाम मुस्लिम ने कहा इतनी हदीसें हमारी मेरे, आपने मान लिया, आपने इमाम मुस्लिम की तकलीफ कर ली। इस बात में तकलीफ करते हैं। माशाअल्लाह। चलिए एक चीज मौलाना ने बहुत अच्छी बोली कि मुकल्लिद का मुकल्लिद, यानी मुकल्लिद भी इस्तिहाद कर सकता है, और ये हदीस बोल दिए तो वो इस्तिहाद हो गया। माशाअल्लाह, मेरे बाबा, माशाअल्लाह गजब की बात आपने बोली मौलाना। मुझे तो लगा था आप इधर का सुन, अब किधर का सुनूं? आपने तो बोला कि मुकल्लिद है, आप इमाम मुस्लिम के मुकल्लिद थे। मसाइल में हम उनकी क्या कहते हैं, इसकी तकलीद नहीं कर रहे, हम इस बात की तकलीद कर रहे हैं। उन्होंने कहा ये हदीस है। अच्छा ये है, अच्छा जी। तो मसाइल के अलावा तकलीद भी होती है, यानी जो बता दे क्या ये मेरी हदीस है, इस मसले का नाम क्या देंगे? कुरान की तिलावत, इस मसले का नाम क्या देंगे? इस मसले का नाम क्या देंगे? जो आदमी, देखिए मोहतरम, बताओ, जो कुरान की तिलावत आप करते हो,
कुरान की जो तिलावत करते हो इसकी क्या दलील देखिए है? मोहतरम एक सेकंड जी बता रहा हूँ सुनिए बोलने। सबसे पहले तो सेकंड मोहतरम ने कहा कि उन्होंने बताया कि ये हदीस है तो इसमें वो तकलीद करते हैं, तो ये मसला कौन सा है कि उन्होंने बताया ये हदीस है, इस मसले का नाम क्या देंगे आप? हाँ, इस मसले का वही नाम देंगे जो हम उसूल हदीस को बगैर दलील के मानते हैं, तकलीद। तकलीद ही है। और क्या? अस्तगफिरुल्लाह, यानी वो मसले का नाम क्या देंगे आप? क्या है? तकलीद तो मसले का करने, मसला मुतारिजा हो रहा है, या आपको जा करके सराहत और वजाहत नहीं मिल रहा है, या जो है दो वर्ड आपस में टकरा रहे हैं, यही तीन में तकलीद होती है ना मौलाना। अब इमाम मुस्लिम ने बताया सुन लो मेरे भाई, सुन लो। असल जो आपको सवाल करना है ना वो आपको आता नहीं है। देखिए मोहतरम आता तो माशाअल्लाह क्या है वो तो लोग सुन लेंगे और जान लेंगे। रोक लो मेरे अजीज, रोक लो, नमाज का वक्त है इंशाल्लाह। चलिए इंशाल्लाह ताला मेरी नमाज का वक्त हो गया इंशाल्लाह ताला, अजान हो चुकी है मौलाना, अब सुन चुका मैं। चलिए इंशाल्लाह ताला आप ही जीत गए मौलाना, आप ही जीत गए मौलाना। रखिए नहीं, नमाज का टाइम हो गया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरी जीत और हार का मसला हो